औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, दिस इज़ सानी खान एंड यू वाचिंग न्यू एपिसोड ऑफ इनसाइड फाइनेंशियल मार्केट्स। बजट आया ही चाहता है, प्रेजेंट हुआ ही चाहता है एंड देयर आर चैलेंज। तकरीबन सेक्टर्स जो हैं वो मसाइल का शिकार नज़र आते हैं, सब ने रिजर्वेशंस का इजहार किया है, बट वी विल फोकस मोर ऑन द कैपिटल मार्केट एंड द टेक्सटाइल सेक्टर which happen to be the backbone of our economy। टेक्सटाइल सेक्टर में आसिफ इनाम जो कि एप्टमा के चेयरमैन हैं, उनसे समझने की कोशिश करेंगे कि टेक्सटाइल सेक्टर के प्लेयर्स का क्या व्यू है। आसिफ इनाम साहब, वेलकम टू द शो एंड अस्सलाम वालेकुम। सर, फरमाइएगा कि बजट प्रेजेंट होने जा रहा है, तकरीबन स्टेक होल्डर्स ने रिजर्वेशंस का इजहार कर दिया है, कैपिटल मार्केट से लेकर दीगर स्टेक होल्डर्स तक। टेक्सटाइल सेक्टर कैसे देख रहा है बजट तजावीज़ को? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये हम लोग रोज इश्तिहार दे रहे हैं और उसमें ये तीन बड़े हमारे जो पॉइंट्स हैं तीनों कवर है। नंबर एक, हमारी जो बिजली है और गैस है, ये 9 सेंट से ऊपर नहीं होनी चाहिए और ये 9 सेंट पे भी होके ये रीजन में ये हाईएस्ट होगी, इसके ऊपर किसी का रेट नहीं होगा, बल्कि कुछ मुल्कों से फिर भी 1.5 टाइम एक्सपेंसिव। दूसरा हमारा जो मसला है वो ये कि इंटरेस्ट रेट जो है वो कम किए जाए, उससे हुकूमत के ऊपर भी बर्डन बहुत कम होगा और जब इन्फ्लेशन नीचे आ गई है तो इतने हाई इंटरेस्ट रेट का कोई जवाब नहीं है। तीसरा हमारा मुद्दा ये है कि जो रिटेल स्टेज है उस पर सेल टैक्स लिया जाए, ताकि इंडस्ट्री इनपुट आउटपुट करती रहे और जो इंडस्ट्रियल कॉस्ट जो है वो बढ़े, रिटेल पे ले जाएं जो सारी दुनिया में है और इंडस्ट्री को इस बोझ से आज़ाद करें और फ्लोरिश करने। आपकी गवर्नमेंट के साथ, वजीर खजाना साहब के साथ, बल्कि अब तो डिफेक्टो फाइनेंस मिनिस्टर इसहाक डार साहब हैं, उनसे आपकी बातचीत मुलाकात हुई है इस ज़िम्न में? जी, हमारी फाइनेंस मिनिस्टर साहब से 2-3 मुलाकातें हुई। हमने उन्हें अपनी सारी रिजर्वेशन वगैरह सब कुछ बता दी है, बट ऑब्वियसली अब देखें कि रिजल्ट क्या आते हैं। 9 सेंट और इंटरेस्ट रेट तो पे तो खैर गवर्नमेंट हुकूमत जो है उसको खुद भी नुकसान है और जितना कम होगा उनको उतना कुशन मिल जाएगा। इस तरीके का टैक्स कट ही है ना, रेवेन्यू बच जाएगा उनका। मगर बिजली के सिलसिले में हमने बताया कि बिजली गैस अगर रैशनलाइज की थी तो ये दिन ब दिन हमारा इंडस्ट्री भी बंद हो रही है। और अब आपको बताऊं कि जो 2000 टन धागा आता था आज से 8-9 महीने पहले, वो अब 14,000 टन हो गया। अप्रैल में 10 हुआ और अब 14,000 हो गया। इसी तरीके से फैब्रिक, इंटरमीडिएट प्रोडक्ट आती शुरू हो जाएंगी और फिर हमारी एक्सपोर्ट अगर 15-16 नजर भी आ रही होगी तो 4 बिलियन की इंटरमीडिएट इंपोर्ट होगी, नेट एक्सपोर्ट खत्म हो जाएगी, बहुत कम हो जाएगी, 10 अरब या 11 अरब रह जाएगी। तो ये पहले भी हुआ है एक दफा जब एनर्जी कॉस्ट ज्यादा थी, यही हुआ था सिमिलर। तो ये तो बहुत डिजास्ट्रियस सिचुएशन आप प्रेजेंट कर रहे हैं आसिफ इनाम साहब, लेकिन हाउ अबाउट द सिचुएशन वेयर फाइनेंस मिनिस्ट्री हैज अ व्यू के IMF ने कहा है कि यूनिफॉर्म टैरिफ भी होना चाहिए, सब्सिडीज का खात्मा भी होना चाहिए, अदरवाइज बजट के बाद जो IMF कह रहा था कि वो नए प्रोग्राम पे बातचीत करेगा, वो शायद नहीं कर पाएगा, एंड दैट इज व्हाई प्राइम मिनिस्टर इज इन चाइना। हाउ डू यू लुक एट ऑल दिस सिचुएशन? हमने यही तो अर्ज कर रहे हैं, हम भी तो यही कह रहे हैं कि सब्सिडी का खात्मा करें। वो सब्सिडी हमसे ही तो लेके दी जा रही है, तो यही कह रहे हैं कि भाई हम सब्सिडी कहाँ से दें एक्सपोर्टर्स, और तमाम सेक्टर जो है इंडस्ट्री कैसे सब्सिडाइज कर सकते हैं। गवर्नमेंट को जो सब्सिडी देनी है अपनी जेब से दे, हमसे थोड़ी ले सकते हैं। ये क्रॉस सब्सिडी बहुत बड़ा इशू है। फिर दूसरे स्टैग्नेंट कॉस्ट है। अगर मुल्क का 25,000 का सिस्टम है और 40-50-60 हजार खरीद लिया है तो उसकी स्टैग्नेंट कॉस्ट जो बिजली इस्तेमाल कर रहा है वो कैसे दे सकता है? अंडरस्टूड। बिल्कुल बुनियादी इशू की तरफ इशारा किया आपने, IPPs का चैलेंज जिसकी वजह से सारी इकोनॉमी डिरेल हुई हुई है, मसाइल बढ़े हुए हैं। आसिफ इनाम साहब, आपका प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू रहे जाहिद लतीफ़ साहब, जो कि पाकिस्तान स्टॉक ब्रोकर एसोसिएशन के वाइस चेयरमैन हैं, स्टॉक ब्रोकर हैं, लाहौर इस्लामाबाद रीजन को देखते हैं। मज़ीद हमें ज्वाइन किया था आसिफ इनाम ने, जो कि एप्टमा के चेयरमैन हैं। दोनों ने तफसील के साथ बताया कि बजट जो प्रेजेंट होने जा रहा है दैट इज़ फुल ऑफ चैलेंजेस, अगर उसमें उन चीज़ों का ख्याल नहीं रखा जाता जिनकी तजवीज़ इन दोनों सेक्टर्स की जानिब से हुकूमत को दी गई है। स्टॉक ब्रोकर्स ने गवर्नमेंट से कहा है कि कैपिटल गेन टैक्स की जो कैलकुलेशन है उसमें किसी भी किस्म का जो रद्द बदल है वो कैपिटल मार्केट के लिए ज़हर कातिल साबित हो सकता है।
بیکاز بہت عرصے کے بعد بازار اس سیگمنٹ سے نکلی ہے، اس چیلنج سے نکلی ہے کہ جہاں پر 5 ارب کی ویلیو ٹریڈڈ کے اوپر لوگ خوش ہوا کرتے تھے، شادیانے بجاتے تھے کہ بازار میں لیکوڈیٹی ہے۔ ابھی بازار 20 بلین کی ویلیو ٹریڈ کر رہی ہے، جس سے ٹیکس کی انکم ہے، اسٹاک ایکسچینج کی انکم ہے، اور SECP کی بھی اس میں ریونیو کی شیئرنگ ہوتی ہے۔ سو گورنمنٹ از بینیفیشری ناٹ فرام دا پوائنٹ آف دا کنسیڈریشن کہ اس کو ٹیکس آتا ہے، بلکہ جو ریگولیٹر ہیں اور جو گورنمنٹ ایز اے اسٹیٹ اون انٹرپرائزز اسٹیک ہولڈر، بگیسٹ اسٹیک ہولڈر ان دا لسٹڈ سیگمنٹ، گورنمنٹ بھی اس کی ڈائریکٹ بینیفیشری ہے، بیکاز اگر لیکوڈیٹی نہیں ہے تو اسٹیٹ اون انٹرپرائزز برے دکھتے ہیں اور پھر ان کی ڈائیوسٹمنٹ میں گورنمنٹ کو چیلنجز ہوتے ہیں۔ یاد رکھنا چاہیے کہ 1 سال سے SIFC از دیئر، بٹ جو ٹرانزیکشن ہے دیٹ از اسٹل اویٹڈ کہ ٹرانزیکشن مٹیریلائز ہو جائے۔ سو جو آپ کا آؤٹ لک ہے، جو آپ کی فیس مارکیٹنگ ہے کیپٹل مارکیٹ کی، وہ اگر آپ خراب کرتے ہیں، آپ اپنی آؤٹ لک کو ڈسمرچ کرتے ہیں، تو اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ پھر سعودی عرب اور مڈل ایسٹ کے جو دوسرے ممالک ہیں وہ صرف باتیں کر کے سائڈ میں ہو جاتے ہیں، اور جب بجٹ کا وقت آتا ہے تو IMF اور امریکہ آپ سے کہتا ہے کہ ہمارے پیسوں کی جو ادائیگی ہے وہ اگر روٹ ہوئی CPEC کے قرضوں کی سیٹلمنٹ کی طرف، تو پھر ہم آپ کو قرضے نہیں دیں گے، تو لاسٹ مومنٹ پہ آپ کو پھر چائنا کی طرف جانا پڑتا ہے۔ سو کیپٹل مارکیٹ میں کیپٹل گین ٹیکس کی کسی بھی قسم کی تبدیلی جو ہے وہ بازار ایسس کے لیے زہر قاتل ہوگی۔ بہت مشکل سے بازار میں والیوم واپس آئے ہیں، بہت مشکل سے بازار میں ایشوئرز کا انٹرسٹ آیا ہے، بہت مشکل سے یہ امید پیدا ہوئی ہے کہ چھوٹے سرمایہ کار کیپٹل مارکیٹ کی طرف دیکھیں۔ ایک چیز کے اوپر میں ہمیشہ تنقید کرتا ہوں، آبزرویشن دیتا ہوں، اینڈ دیٹ از دا لیوریج۔ لیوریج کی پوزیشن اس وقت بہت آئیڈیل ہے۔ لیوریج کے نمبرز 40 بلین سے کم ہونا، 34.5 بلین کے آس پاس ہونا، اور بازار کا 75,000 کے لیول کا ہونا، دس شوز دیر از اے جینوئن انٹرسٹ۔ سو اس کو خراب نہ کریں، اس کے اندر کوئی ایسا پلے نہ ڈالیں کہ جس کی وجہ سے آپ کا شارٹ ٹرم تو کوئی فائدہ ہو جائے، بٹ پاکستان کا جو نیشنل انٹرسٹ ہے وہ ہرٹ ہو جائے۔ دوسری طرف ایپٹما کے چیئرمین نے رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ ریجن میں سب سے مہنگی بجلی اگر آپ کا پلیئر، کوئی اسٹیک ہولڈر، کوئی ٹیکسٹائل سیکٹر کا پلیئر خرید کر مہنگی بجلی اور کمپیٹیٹیو رہنا چاہتا ہے، اور آپ یہ سوچتے ہیں کہ آپ کی ایکسپورٹس بڑھ جائیں، تو پھر یہ نادانی ہے یا ملک دشمنی ہے۔ He was of the opinion, rather of the considered view، جس کے اخبارات میں اشتہارات روز آ رہے ہیں کہ IPPs میں کک بیک اور کمیشنز ٹیکسٹائل سیکٹرز کے پلیئرز نے نہیں لیے، یہ گورنمنٹ کے اسٹیک ہولڈرز نے لیے ہیں۔ نیب اگر اس پہ کچھ نہیں کر رہا اور 2025 میں کچھ ایگریمنٹ کلوز ہونے جا رہے ہیں، تو نئے کمیشن خدا کے واسطے نہ لیں، پرانے IPPs کے کانٹریکٹس کو ختم ہونے دیں، تاکہ جو مہنگی بجلی کا سلسلہ ہے وہ ختم ہو سکے، اور جو ٹیکسٹائل سیکٹر کے پلیئرز ہیں ان کے جو ووز ہیں، ان کے جو زخم ہیں، وہ کچھ مندمل ہو سکیں اور وہ پاکستان کی ترقی میں اپنا کردار ادا کر سکیں۔ بجٹ آنے کے بعد دوبارہ سے کوشش کریں گے کہ زاہد لطیف اور آصف انعام سے فیڈ بیک لیں کہ جو بجٹ ایکچولی گورنمنٹ نے پریزنٹ کیا ہے وہ ان کی خواہشات سے کتنی مطابقت رکھتا ہے۔ ناظرین اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔